अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहिद रजा। दोस्तों, आज हमने एक दुख वाला वाकया पहलगाम का ये हमने डिस्कस करना है। बहुत तकलीफ वाला वाकया है, बहुत ही तकलीफ है। और इसके साथ इनके जो फैमिलीज जुड़ी हैं, जितनी हमदर्दी की जाए, जितना अफसोस किया जाए उतना कम है। और हमें इसकी बहुत ज्यादा मजम्मत करनी चाहिए, हम करते भी हैं। और मैं बिलीव करता हूँ कि पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ पे इंसान है और इंसानियत है, वो इस चीज की मजम्मत करेंगे, इसके साथ नफरत करेंगे। कोई मुल्क, कोई मजहब नहीं चाहता कि कहीं पर भी दहशतगर्दी हो। अगर ये वाकया हुआ है तो इसकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। इसका पूरा जो लोग इसके अंदर इन्वॉल्व हैं उनको सजा मिलनी चाहिए, लेकिन उससे सजा तक पहुंचने के लिए जो एक इन्वेस्टिगेशन जो प्रोसेस होना चाहिए उसको फॉलो करना चाहिए। इसका मतलब ये नहीं है कि आप दूसरे मुल्क के ऊपर अटैक करने का सोचें, आप एक पैनिक क्रिएट करें, आप पानी बंद कर दें। देखिए, किसी भी मजहब के अंदर क्या ये चीजें अलाउ हैं? क्या ऐसा होना चाहिए? अगर हमें अपनी ये वाली बातें तो बात भी हैं। देखिए, बात ये है कि ये वो वाला दौर जा रहा है जब आप किसी को डरा नहीं सकते, क्योंकि अब अगर इंडिया के पास एटॉमिक एनर्जी है तो पाकिस्तान के पास भी है। इसके साथ आप उतना डराना किसी को, यकीन करें, बीइंग अ पाकिस्तानी हमारे अंदर थोड़ा सा भी डर खौफ नहीं है। एक तो हमारा ईमान है कि जब मौत आनी है सो आनी है, लेकिन इसके अंदर ये नहीं है कि वो अटैक कर देंगे तो फिर क्या होगा, फिर जो होगा फिर देखी जाएगी। इसके अंदर कोई दूसरी राय नहीं है। लेकिन इंसानियत की जब बात है, हम कभी नहीं चाहेंगे कि किसी मुल्क में, वो हिंदू हो, वो क्रिश्चियन हो, वो किसी मजहब का हो, उसकी जान ली जाए। इस्लाम में ये एक कॉन्सेप्ट है, जो अल्लाह का एक बयान है, अल्लाह का फरमान है कि एक इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है। कैसे हो सकता है? जो लोग हैं वो इंसान नहीं है। ये आपको इस चीज के ऊपर बिलीव होना चाहिए। इसी सोच के साथ आपको एक्शन लेने चाहिए। आपने अजीब सा काम किया, आपने फौज जो है अपनी आर्मी और टैंक्स वगैरह ला के उनको अपने बॉर्डर पे खड़ा कर दिया है और एक पैनिक कर रहे हैं, क्रिएट कर रहे हैं, पानी बंद कर दिया। आपने तो पूरा ऐसे बिहेव कर रहे हैं जैसे आपके पास सारे एविडेंसेस आ चुके हुए हैं। 2016 में नरेंद्र मोदी ने ऐलान किया कि हमारे मुल्क में दहशतगर्दी खत्म होगी। लोगों ने बहुत क्लैपिंग की। ये क्लिप मैं दे चुका हूं, मैंने देखा ये क्लिप। 2016 में अटैक हुआ, 2017 में अटैक हुआ, नागरोटा आर्मी अटैक हुआ, अमरनाथ यात्रा अटैक हुआ, राजौरी अटैक हुआ, संजौन मिलिट्री अटैक हुआ, जम्मू कश्मीर बस स्टैंड ग्रेनेड ब्लास्ट हुआ, इंडियन पार्लियामेंट पुलिस अवंतपुरा में अटैक हुआ। देखिए, इतने अटैक्स हो चुके हैं। पुलवामा अटैक हुआ। ये कौन जिम्मेदार है? मुझे बताएं। आप बड़े आराम से किसी मुल्क पे इल्जाम लगा देते हैं कि जी ये देखें जी ये आप इसमें इन्वॉल्व हैं। मुझे बताएं कि इसका कौन जवाब देगा? आपके जितने शहरी मर गए हैं, जो जिनके साथ जो हलाकतें हुई हैं, उनका कौन जिम्मेदार है? बड़े, लेकिन आप सियासत कर रहे हैं। आपको सियासत नहीं करनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पे बात है इंसानों की मौत का। आपको साथ ये भी सोचना चाहिए, ये है इंडियन नेशन के लिए, जो अवाम है, जो वहां के जो लोग हैं, ये मेरा मैसेज उनके लिए है। खुदा के लिए थोड़ा सा साथ अपने ब्रेन को यूज करें। यूज कैसे करें? आपके मुल्क की आबादी 1 अरब 40 करोड़ है। 1 अरब 40 करोड़ का मतलब ये है कि वहां पे अगर आप सिर्फ कैलकुलेट करें ना कि आपके रोड एक्सीडेंट में कितने लोग मरते हैं डेली बेसिस पे, आप परेशान हो जाएं। कितने लोग जो एम्बुलेंस पे जाते हैं हॉस्पिटल और पहुंच नहीं पाते, उनकी मौत हो जाती है, उसकी आप कैलकुलेशन करें, आप परेशान हो जाएं। आपकी अदालतों में क्या लोगों को इंसाफ मिल रहा है? नहीं मिल रहा। कितने लोग हैं जो बेकसूर हैं और जेलों के अंदर हैं, उनको इंसाफ नहीं मिल रहा। आप अपने मुल्क में मुकेश अंबानी, शाहरुख खान, सलमान खान, इन लोगों को तो आप प्रोटोकॉल के साथ सिक्योरिटी दे सकते हैं, आम शहरियों को नहीं दे सकते। आप एक नाम की जमहूरियत का आप एक ढंढोरा पीट रहे हैं कि बहुत बड़ी जमहूरियत है, होगी, लेकिन नजर नहीं आती। आप सिर्फ मूवीज में ही आप ये दिखा सकते हैं कि आपने बहुत ज्यादा तरक्की कर ली है। आपके मुल्क में भी मार्शल लॉ है, आपका मीडिया आजाद नहीं है,
آپ نے ارناب گوسوامی جیسے لوگ بیٹھائے ہوئے ہیں، آپ نے میجر گورو آریہ جو ہے، یہ لوگ بیٹھ کے پینک کر رہے ہیں لوگوں کو. آپ پلیز اس چیز کو انڈرسٹینڈ کریں. ان کے بہت ملینز میں ان کے فالوورز ہیں، لیکن دیکھیں اس چیز کے اندر آپ کو لوگوں کو پینک نہیں کرنا چاہیے. آپ کو یہ نہیں بتانا چاہیے کہ ہم یہ کر دیں گے، ہم ایسا کر دیں گے، ویسا کر دیں گے. دیکھیں یہ چیز کرنے کا نقصان کس کو ہے؟ آپ کو پتا کہ ایسی باتیں کرنے کا ایک آ کے آپ کا پرائم منسٹر ایک اناؤنسمنٹ کرتا ہے کہ ہم اٹیک کریں گے، تو آپ کو اکنامیکلی کتنا نقصان ہوتا ہے؟ سر ہمیں نقصان ہو رہا ہے. ہمیں تو اگر اتنا نقصان ہو رہا ہے تو آپ کو اتنا نقصان ہو رہا ہے. اکنامیکلی آپ کی بھی سٹاکس ہیں وہ کریش کر رہی ہے. آپ کے ملک میں بھی انویسٹر جو نا آنے سے گھبرائے گا، کیونکہ جس ملک میں جنگ ہوتی ہے جتنا مرضی وہ ڈیولپڈ ہو، اگر جنگ ہوگی وہاں پہ کوئی بندہ نہیں گھسے گا. خدا کے لیے اپنے غریب عوام پہ ترس کھائیں. مت ایسی کنڈیشن، ایسے حالات کریٹ کریں جس کے اندر ایسے ہو کہ ڈیزاسٹر ہو جائے، ایسا ڈیزاسٹر ہو جس کو آپ ریکور نہ کر سکیں. آپ سکون کے ساتھ اس کی انویسٹیگیشن کریں، اس کو ڈگ آؤٹ کریں. جو لوگ انوالو ہیں، یہ گورنمنٹ آف پاکستان، ان کی بھی یہ ذمہ داری ہے، اس کو پراپر کوآپریٹ کر کے ان کو سزا ان کو دلوائیں، اور تاکہ ایسی سزا ہو کہ دوبارہ اس طرح کے واقعات نہیں ہونے چاہیے. لیکن آپ کے کچھ سیکیورٹی، کچھ ایجنسیز، یہ لائٹس آپ کے ہیں آپ کے ملک میں. ویسے اگر دیکھیں جائے نا، آرمی کی جو اسٹرینتھ ہے، آپ کی اپنی یہ ایک رپورٹ ہے جس کے اندر 1,00,000 فوجی آپ کے کم ہیں. آپ نے ان کی آپ نے ہائرنگ نہیں کی ہوئی. جب آپ کے پاس سیکیورٹی نہیں ہے، آپ کے پاس کہنے کہ اس کو پرووائڈ کرنے کے لیے آپ کے پاس سٹاف نہیں ہے، آپ تھوڑے سٹاف کو ہی آپ ادھر ادھر ان کو موو کر رہے ہیں، تو دیکھیں کولیپس تو ہوں گے، ڈیزاسٹرز ہوں گے. آپ اپنے گھر کو تو پہلے سیدھا کر لیں، اس کے بعد آپ پھر کسی اور کے اوپر آپ اپنی کمی آپ چھپانے کے لیے، اپنی نالائکی چھپانے کے لیے آپ دوسرے ملک کے اوپر آپ نے فرائی کی ہے. اور آپ کا میڈیا ایسے پینکی کر رہا ہے کریٹ، ہم یہاں بیٹھ کے ہمیں لگتا ہے کہ کوئی جوک چل رہے ہیں. یہ جنگ نہیں ہونی ہے، کوئی جوک چل رہے ہیں. اس طرح سے آگے پوری ایسے فلم بنا دی ہے، لگتے نہیں ہے کہ یہ ٹی وی ہے یا کہ آپ کا کوئی سنیما گھر ہے، کوئی سنیما میں مووی جو ہے نا وہ چل رہی ہے. پلیز میری آپ سے ریکویسٹ ہے، ہم لوگ جنگ نہیں چاہتے، ہم چاہتے ہیں امن ہو. ہم جس طرح سے ہم دیکھیں انڈیا پاکستان بے شک علیحدہ ہو چکے ہیں، لیکن ہم ایک ہی بریڈ ہیں، مٹی ہماری ایک طرح کی ہے. تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ اس چیز کے اوپر امن سکون کے ساتھ آپ سوچیں، انویسٹیگیٹ کریں، اور اس پہ آپ پینک نہ ہو، ٹھیک ہے، تاکہ نیکسٹ ٹائم اس طرح کے واقعات نہ ہو. تو میری یہ انڈین عوام جو ہے، ان سے میری ریکویسٹ ہے، پوری دنیا میں جو بندہ میری آواز سن رہے ہیں، پلیز آپ اس چیز کے اوپر، سوشل میڈیا بہت بڑی پاور ہے، اس کے اوپر آپ ایک کیمپین چلائیں کہ بھائی یہ اٹیک کرنے سے کیا ہو جائے گا، تم اپنے ٹارگٹ اچیو کر لو گے. جو 26 فیملیز جو برباد ہوئی ہیں، کیا ان کے لوگ واپس آ جائیں گے؟ واپس نہیں آئیں گے، لیکن آپ مزید 26 فیملیز کو آپ سیو کر سکتے ہیں. یہی میرا میسج ہے. تو اس میسج کو آپ جتنا سپریڈ کر سکتے ہیں، جتنا شیئر کر سکتے ہیں، آپ شیئر کیجئے، تاکہ ہم مل بانٹ کے محبت کے ساتھ ہم زندگی گزاریں. آپ بھی ترقی کر رہے ہیں، ہم بھی ترقی کر رہے ہیں. مت سوچیں کہ آپ کا بڑا ملک ہے، ہمارا چھوٹا ہے، بھول جائیں چیز کو. لیکن جہاں پہ ہو سب خوش ہوں، یہی میرا میسج ہے. اور میں اسی کے ساتھ دعا کرتا ہوں کہ یہ جتنا معاملہ ہے، یہ بغیر ٹینشن کے یہ معاملہ جو ہے طے ہو جائے گا. تب تک کے لیے خدا حافظ.